बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम द रिपोर्टर्स और मैं हूं सदफ अब्दुल जब्बार और हमारे साथ जो पैनलिस्ट हैं एज़ यूजुअल आप सबके जाने माने पहचाने और जिन्हें आप बड़ा सराहते भी हैं, जय्यद सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद है। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया आपका, हमारे साथ हैं। हैदर नकवी साहब, अयूब साहब हमारे साथ हैं। लेकिन सबसे पहले जो आज की स्टोरीज़ हैं, जो इस वक्त जिन खबरों पर सबकी नज़रें उस पर ज़रा नज़र डाल लेते हैं। याद होगा आपको मखसूस नशिस्तों के हवाले से समातें हुई, दलाइल दिए गए फरीक़ैन की जानिब से, उसके बाद फ़ैसला महफूज कर लिया गया और एक्सपेक्टेड था कि आज इसका फ़ैसला आ जाएगा, लेकिन फ़ैसला नहीं आया। बल्कि जो फुल कोर्ट इजलास है उसका मुशावरती इजलास आज शुरू हो गया, जो कि हमेशा ऐसा यूजुअली नहीं होता। जब भी फ़ैसला महफूज हो जाता है किसी भी अहम केस के हवाले से, तो फिर वो फ़ैसला जिस भी दिन आना होता आ जाता है। लेकिन ये बड़ा एक नई बात हुई है कि इस पर एक मुशावरती इजलास हो रहा है। इसकी डिटेल भी जानना चाहेंगे कि आखिर ये फ़ैसला कब सुनाया जाएगा और इसमें मज़ीद इजलास भी हो सकते हैं, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन साथ ही जो दीगर स्टोरीज़ हैं उनकी तरफ भी चलते हैं, क्योंकि हम अगर अखबारात पे नज़र डालें या न्यूज़ पर भी नज़र डालें तो एक जानिब हुकूमत हमें ये बताती है कि जी बड़ी खुशउस्लूबी से मामला चल रहे हैं, पीपल्स पार्टी भी साथ साथ है। जिस तरह पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा यूँ तो नहीं बनी कि कैबिनेट में शामिल है, लेकिन हर तरह से सपोर्ट है। मगर आज सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब का बयान बड़ा इंपॉर्टेंट है, जिसमें उन्होंने ये कहा कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, ज़ाहिर उनका इशारा नून लीग की तरफ है, इनसे हुकूमत चल नहीं रही है और IMF की शराइत मानी जा रही हैं। अवाम पर काफ़ी ज़्यादा बोझ है, तो अवाम को हम तनहा नहीं छोड़ सकते। ये कुछ हम आपको झलकियाँ भी दिखा रहे हैं। क्या कहना था, तो एक अहम इत्तेहादी ने शहबाज हुकूमत पर अदम एतमाद का एक तरीके से इजहार कर दिया है, कहना गलत नहीं होगा। और एक और बात जो उन्होंने कही वही कहते हैं, देखिए अगर हम हुकूमत बनाना जानते हैं ना, तो हम हुकूमत गिराना भी जानते हैं। ये बड़ा उनका एक इम्पॉर्टेंट बयान सदर मुमलिकत का है और ज़ाहिर उन्हें कहते हैं मुझे एहसास है आवाम मुश्किलात का शिकार है जो IMF के मुतालबे हैं। अब ज़ाहिर है इसके साथ साथ अगर देखा जाए हम इसे शायद कह देते हैं जी कि ये सियासी एक तरीके से लेवरेज हासिल करने की पीपल्स पार्टी की कोशिश कर रही है मौजूदा हालात में। जब सब तनकीद कर रहे हैं बजट के बाद, ख़ासतौर पर टैक्सेस के बाद, तो वज़ीर आज़म अपनी जो वजारतें हैं उनकी कारकर्दगी से मायूस दिखाई देते हैं। तो एक तरीके से आसिफ अली जरदारी साहब के बयान की एंडोर्समेंट हमें नज़र आती है। और नवाज शरीफ साहब जो कि इलेक्शन के बाद से मंजर आम से गायब हैं, वो भी नज़र नहीं आते। अहम फैसले हो रहे हैं लेकिन कोई उनके हवाले से खबर नहीं आती और ये भी खबरें आती हैं कि वो ज़्यादा खुश नहीं है इस सारी सूरत हाल से। जो कायद पार्लिमानी पार्टी मुस्लिम लीग नून के वो इजलासों में मुसलसल उनकी हम अदम शिरकत भी देख रहे हैं। तीसरी एक और अहम चीज़ है जो कि बड़ा एक कहते हैं ना, इस वक्त जो महंगाई की चक्की में पिसी आवाम है, बड़ा शोर मचा जी कि देखें 200 यूनिट हो तो फिर अगर आपका बिल आता है 2000 3000 तो 201 हो जाए तो फिर वो डायरेक्ट 8000 हो जाता है। तो ये जो दावे किए गए थे कि 300 यूनिट फ्री मिलेंगे, 200 यूनिट फ्री मिलेंगे, अब हुकूमत ने कहा जी हम आपको 200 यूनिट वालों तक को रिलीफ फराहम करने जा रहे हैं, लेकिन ये टेम्प्रेरी रिलीफ होगा। साथ ही इसके साथ खबर ये आ जाती है कि जी जो सार्फिन हैं, बिजली के सार्फिन हैं, कमर्शियल हों घरेलू हों, अब उसके निर्ख बढ़ाने की तैयारी भी की जा रही है। तो बड़ा तजाद है, एक तरफ रिलीफ की बातें हैं जो कि टेम्प्रेरी भी है, दूसरी तरफ जो बिजली के निर्ख हैं वो भी बढ़ाने की बातें हो रही हैं। इन सब पर बात करेंगे। ज़रा पहले चलते हैं हमारी सबसे पहली स्टोरी की तरफ और इस पर हमारे रिपोर्टर हैं राजा मोहसिन एजाज, जो कि हमें ज़ाहिर है जो कानूनी उमूर से मुताल्लिक़ खबरें हैं उसकी बड़ी डिटेल फराहम करते हैं। सो राजा मोहसिन एजाज बताइएगा, ये जो फैसला है मखसूस नशिस्तों के हवाले से ये कब तक सुनाया जाएगा? ये फुल कोर्ट इजलास क्या रूटीन है, ऐसा होता है? अमूमन मैंने नहीं देखा, लेकिन ज़ाहिर आप काफ़ी ज़्यादा डील करते हैं इन इशूज़ को, तो क्या ये इसे हम रूटीन समझें? देखिए रूटीन तो नहीं है, आमतौर पे इस तरह नहीं होता और ये इजलास भी बैक टू बैक 2 हो गए हैं। अब गुज़िश्ता रोज़ इजलास हुआ था, तकरीबन 1.5 घंटे तक चला था और आज फिर इजलास हुआ। इसी मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक जो फैसला आना है इसी पर जो है वो जजेस के दरमियान मुशावरत का अमल हुआ और अब ज़राए का ये कहना है कि कल ये फैसला सुनाए जाने का इम्कान है और अब से कुछ ही देर के बाद जो है वो फैसला सुनाए जाने से मुताल्लिक जो कॉज लिस्ट है वो भी जारी कर दी जाएगी। जब ये 2 दिन कबल तमाम फरीकैन के दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया गया था, तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपने जो कंक्लूडिंग रिमार्क्स थे जब बेंच उठकर जा रहा था तो उसमें ये कहा था कि फैसला कब सुनाया जाएगा इस हवाले से अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि जजेस इस पर अभी मुशावरत करेंगे और उसी
سلسلے میں جو مشاورت کے 2 دور ہوئے، اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ عام طور پہ یہ پریکٹس نہیں ہے، اس طرح دیکھا نہیں جاتا کہ اس طریقے سے جو ہے وہ اجلاس ہو، لیکن چونکہ یہ معاملہ ایک انتہائی اہم ہے، اس میں بہت ساری چیزوں کا جو ہے وہ جواب آنا ہے، اس میں کافی ساری جو چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ اس میں ٹیکنیکل چیزیں آپ کہہ سکتے ہیں، مختلف سوالات ہیں جن کے جواب آنے ہیں، تو شاید اس لیے زیادہ وقت لگ رہا ہے، اور ججز بھی جو ہیں وہ اس کے اوپر 2 دور ہوئے مشاورت کے، اس 13 رکنی فل کورٹ کے جس نے کیس سنا، تاہم اب ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ کل صبح یہ فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ اچھا، کل صبح یہ فیصلہ سنا دیا جائے گا، اور یہ جو مشاورتی اجلاس ہوا ہے اس کے حوالے سے کوئی ڈیٹیل راجہ محسن کی ظاہر ہے ہمیں یاد ہے کہ بڑی دیکھیے مشاورتی اجلاس جو ہے یہ گزشتہ روز بھی ہوا تھا، تقریباً 1.5 گھنٹے تک چلا تھا، تمام جو ججز تھے انہوں نے اس کیس سے متعلق جو فریقین کے دلائل تھے اور اس کے بعد اس کے اوپر اپنی اپنی آراء دیں۔ آج بھی اسی اجلاس کی جو ہے وہ تسلسل تھا، یہ جو دوسرا اجلاس آج ہوا، اور اس اجلاس میں بھی تمام جو ججز تھے انہوں نے اپنا اپنا جو اس ججمنٹ کے حوالے سے اپنی رائے دی ہے، اور اب ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ حتمی نتیجے پر جو ہے ججز پہنچ چکے ہیں، اور اب فیصلے کی گھڑی آن پہنچی ہے، کیونکہ یہ فیصلہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اور اسی سے جو ہے وہ جو پارلیمان کی مستقبل میں جو فنکشننگ ہوگی وہ بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتی ہے اس کے اوپر، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت جو حکومتی اتحادی ہیں، اگر یہ نشستیں جس طرح پہلے انہیں ملی تھی، اگر ابھی بھی یہی رہتی ہے ریشو، تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ 2/3 میجورٹی انہیں مل جائے گی، پھر آنے والے دور میں ہم آئینی ترامیم بھی دیکھ سکتے ہیں، اور لیکن اگر سنی اتحاد کونسل کی جو اپیلیں ہیں، جو درخواست ہے، اگر وہ منظور ہوتی ہے تو پھر معاملہ دوسری طرف چلا جائے گا، تو انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اور کل کا دن خاصا اہم ہوگا۔ کل سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے یہ فیصلہ سنا دے گی، کیونکہ یہ گرمیوں کی عدالتی تعطیلات سے پہلے یہ آخری عدالتی ہفتہ ہے، تو اب کل یہ فیصلہ جو ہے وہ سنائے جانے کا بھرپور امکان موجود ہے۔ ٹھیک ہے راجہ محسن اعجاز، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ کا۔ چودھری غلام صاحب آپ کی طرف آتی ہوں، اس وقت جس نہج پہ ہم بات کر رہے ہیں کل یہ فیصلہ سنا دیا جائے گا، آج مشاورتی اجلاس بھی ہوا فل کورٹ کا، ایک قانونی ہم تاریخی موڑ پر کھڑے ہیں، سیاسی طور پر بھی یہ بڑا اہم فیصلہ ہو سکتا ہے، آپ کے نزدیک اس کی کتنی اہمیت ہے کل جو کیس کا فیصلہ سنایا جائے گا؟ اس کا کیونکہ جو موجودہ قومی اسمبلی اور سینٹ ہے یا ساری حکومتیں ہیں ان کے بننے اور قائم رہنے پر اس فیصلے کا کافی اثر ہے، کیونکہ اس سے اکثریت جو ہے کافی اس کو دھچکا لگ سکتا ہے، اور اگر یہ سٹیٹس کو رہتا ہے تو پھر فی الحال انہیں سینٹ اور قومی اسمبلی کے ذریعے ایون 2/3 اکثریت بھی حاصل ہے، تو اس کے ذریعے وہ جو چینجز کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں، لیکن ابھی تک کو جو اطلاعات ہے فیصلے پر تو کسی قسم کی بھی بندے کو تبصرہ کرنا اسی وقت ہے جب کہ سامنے آ جائے گا، لیکن فی الحال یہ سمجھتا ہوں میں کہ یعنی نقطہ نظر یا تشریح یا آئین اور قانون کی روشنی میں الیکشن کمیشن کے فیصلے اور اس پر عمل درآمد کے بعد سپریم کورٹ کے 13 رکنی بینچ نے جتنی ہیئرنگ ہوئی ہے اور پبلک ویو میں ہوئی ہے اس میں بڑے پیمانے پر ڈفرینس آف اپینین ہے، کبھی لگتا ہے کہ 8 ایک طرف ہے، 5 دوسری طرف ہے، کبھی لگتا ہے 9-4 ہے، کبھی لگتا ہے 1-12 ہے، کبھی لگتا ہے 13 ہے، تو یہ اب جب تک فیصلہ نہ آ جائے اس کے اثرات باہر بہت بڑے پڑیں گے سیاسی طور پر، اس کو تو آپ اگنور نہیں کر سکتے، لیکن اس کے کیا اثرات ہوں گے اور کس کو فائدہ ہوگا سیاسی طور پر، اور کچھ جو پہلے سفر کر رہے ہیں مزید سفر کریں گے یا ان کی سفرنگ کم ہو جائے گی اور دوسروں کی شروع ہو جائے گی، تو وی ول ہیو ٹو ویٹ فار دی ججمنٹ۔ بالکل ہمیں ججمنٹ کا ویٹ کرنا ہوگا، لیکن اس کے اثرات بڑے دور رس ہوں گے۔ حسن آپ اس پہ کیا کامنٹ کرنا چاہیں گے، کیونکہ ظاہر ہے یہ جس طریقے سے یہ پوری نشستوں مخصوص نشستوں کا معاملہ ہے، اس پر جس طریقے کی بیان بازی بھی ہوتی رہی، پھر یہ معاملہ عدالت چلا گیا ہے، آپ سمجھتے ہیں اس سے کسی حد تک جو ایک کلیئرٹی ہے وہ سامنے آ جائے گی کل کے فیصلے کے بعد؟ دیکھیں میں نے تو اس وقت میں دیکھ رہا ہوں کہ کل سپریم کورٹ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرے گی یا سپریم کورٹ اپنے فیصلے کے ذریعے آئین کو ری رائٹ کرے گی۔ اب بنیادی سوال تو یہ ہے، کیونکہ یہ 185 کی اپیل آئی ہے، یعنی پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف
सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपील के अंदर आई है। अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल तो अपील में आई, उनके वकील थे जो है वो फैसल सिद्दीकी साहब। अब फैसल सिद्दीकी साहब के जो दलाइल थे, अगर आप वो दलाइल सुने और फिर उसके मुकाबले में जब जो कमल शोजब साहिबा की जो वकील थे सलमान अकरम राजा, वो दोनों दलाइल अगर सुने तो किसी एक की बात दुरुस्त हो सकती है। यानी सलमान अकरम राजा के दलाइल मुखालिफ थे फैसल सिद्दीकी के, और फैसल सिद्दीकी के दलाइल मुखालिफ थे सलमान अकरम राजा के। तो ये मतलब मैं बड़ा कंफ्यूज हूँ कि इसमें सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला करने जाएगी, क्योंकि और इसी वजह से गालिबन ये दूसरा इजलास जो है वो फुल कोर्ट का हुआ और ये तमाम के तमाम जजेस दोबारा बैठे हैं, क्योंकि कन्फ्यूजन ना सिर्फ वकला के अंदर थी क्योंकि इस किस्म के दलाइल सामने आए थे, उसके बाद शायद जजेस भी कंफ्यूज हो गए हैं कि हमने अब करना क्या है, कि ये सीटें सुन्नी इत्तेहाद की हैं या ये सीटें पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हैं, या ये सीटें क्योंकि दोनों पार्लिमानी जमातें नहीं हैं तो ये फिर दीगर पार्लिमानी जमातों के अंदर तकसीम कर दी जाए। तो एक चीज़ वाज़ेह है कि तमाम के तमाम जजेस इस बात पर मुत्तफिक हैं कि इन नशिस्तों को खाली नहीं छोड़ा जा सकता। ये नशिस्तें किसी न किसी को तो मिलेंगी, लेकिन क्या सुन्नी इत्तेहाद को मिलती हैं, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को मिलती हैं, या दीगर हुकूमती जमातों को मिलती हैं, एक चीज़ तो ये होगी। दूसरी चीज़ ये है कि हमेशा कोई भी केस जिसका फ़ैसला महफूज होता है तो जजेस उसमें मशावरत करते हैं, लेकिन मशावरत एक अद मरतबा ही होती है। ये तो नई चीज़ हमने देखी कि दूसरी मरतबा तमाम के तमाम जजेस दोबारा बैठे हैं, और आई बिलीव के इसी में जो है ये बात अब आप तकरीबन किसी कंक्लूजन पर पहुंच चुके हैं, यानी जजमेंट तो उसके ऊपर डिसीजन आ चुका हुआ है, अब कल उसकी अनाउंसमेंट है, क्योंकि इससे पहले तक तो शायद ये तमाम किस जज ने कौन किसके जजमेंट के साथ, यही मतलब है नहीं फैसला तो महफूज पहले हो चुका है ना, लेकिन उसके बाद जजेस किसी कंक्लूजन पर पहुंचे या नहीं पहुंचे, वो इसीलिए फैसला महफूज करते हैं कि उन्होंने खुद तमाम आर्गुमेंट्स को, यानी इन राइटिंग भी कई आर्गुमेंट्स आए हुए होते हैं, उनको पढ़ने के बाद उनके ऊपर पहुंचना होता है। इस केस की अहमियत को और भी बढ़ा दिया है। तो हैदर नकवी साहब आपकी तरफ मैं आती हूँ। हमारे यहाँ हमेशा से सियासत में होता है जिसके मुखालिफ फैसला आता है वो तनकीद करते हैं, जिनके हक में आता है वो वाह करते हैं। क्या हम इस चीज़ से अब आगे निकल चुके हैं, तमाम पार्टीज मान लेंगी और वंस फॉर ऑल ये डिसाइड हो जाएगा, मखसूस नशिस्तों की कभी ऐसी सिचुएशन बनी तो ये तय हो जाएगा, और जैसे कि हसन कह रहे हैं ये आप समझते हैं कि री राइट होगी हिस्ट्री? और वैसे आप तो मेरे ख्याल में, जहाँ तक मुझे मालूम है, आप चाहते हैं सुन्नी इत्तेहाद को नशिस्तें मिल जाएं, तो क्या आपको लग रहा है कल के फैसले से? देखें सदफ, आपने बात की कि क्या हम आगे बढ़ेंगे, हम आगे नहीं, हम तो बहुत पीछे वैसे ही जा चुके हैं। लेकिन फैसला आने से पहले एक बात मैं ये करना चाहूँगा कि कानून कभी भी पॉपुलैरिटी का ताबे नहीं होना चाहिए, कानून को हमेशा अपना रास्ता लेना चाहिए। अब रह गई बात कानून की या कानूनी शकों की या आइन की या अदालतों की या जजों की या वकीलों की, तो वो तो बहस एक चली रही है और उन्हीं का काम है इस पे बहस करना और उन्हीं का काम है इस पे फैसला करना। लेकिन अब इस फैसले का थोड़ा इखलाकी और समाजी तौर पे जायजा लेते हैं, जो कि बहुत जरूरी है और पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए जानना भी बहुत जरूरी है। देखें, ये जो नशिस्तें हैं ये जिनको दी गई हुक्मरान इत्तेहाद को, ये उनकी नहीं थी, और मैंने तब भी ये बात की थी, आप इखलाकी तौर पर एक बहुत बड़ा जुर्म कर रहे हैं ये नशिस्तें लेकर। लेकिन जब ये बात आगे बढ़ी, उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बाद जब ये सुप्रीम कोर्ट में बात आई, मंसूर शाह साहब ने इस पे एक स्टे ऑर्डर दिया और ये कहा गया कि हो सकता है ये नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की हो, तो अब कानून ये कहता है कि ये नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की भी नहीं है, और जो कि फिलहाल अभी तक तो कानून के तहत अब जजेस जो फैसला करते हैं वो उनकी मर्जी है, लेकिन अभी तक जो एक आम बहस है उस पर यही पता चलता है। अब इसका जो समाजी हमें सबसे ज्यादा नुकसान हो रहा है, जो हमें इखलाकी सबसे ज्यादा नुकसान हो रहा है, कि ये वोट जिनको पड़ा था ये नशिस्तें भी उनकी हैं, अगर आप नहीं देंगे तो आप पाकिस्तान के अंदर एक बहुत ही गलत मिसाल को सेट करेंगे, एक बात। लेकिन दूसरी बात यह कि जिनको ये नशिस्तें दी जाएंगी क्या वो कानूनी तौर पर इसके हकदार हैं, क्या वो इखलाकी तौर पे इसके हकदार हैं कि आप जब असम्बली के अंदर जो जिस पार्टी की बात हो रही है उसका अपना सरबरा भी आज़ाद हैसियत में लड़के असम्बली में पहुंचा और आने के बाद वो कहता है कि अब ये सारी नशिस्तें मेरी जमात को दे दो, तो ये इखलाकियात तस्लीम नहीं करती। तो मेरे नज़दीक सबसे बेहतरीन फैसला ये हो सकता है, वैसे तो सुप्रीम कोर्ट बेहतर समझता है, कि ये वापस मामला पार्लियामेंट को भेज दिया जाए और पार्लियामेंट को ही इसका फैसला करने दिया जाए। जी
لیکن ظاہر ہے بہترین فیصلہ وہی ہوگا جو سپریم کورٹ کا فل بینچ فیصلہ کرے گا، اور ظاہر ہے قانونی نکات پورے دیکھے جائیں گئے ہیں، اس کے بعد یہ فیصلہ آئے گا. صدف میں اس سے تھوڑا سا اختلاف کروں کیا گا، کل فیصلہ نہیں آتا میں ہے. اس سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا. دیکھیں سپریم کورٹ کا ہر فیصلہ بہترین فیصلہ نہیں ہو سکتا کہ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے کا فیصلہ بھی سپریم کورٹ کا ہی فیصلہ ہے، اور اس کو یعنی اس کے بعد پھر اس فیصلے کو جو ہے وہ جوڈیشل مرڈر قرار دیا گیا اسی سپریم کورٹ نے. اسی طرح 63A کا فیصلہ جو ہے حسن ہم اس سے بہت آگے نکل آئے نا. آپ جس ایرا کی بات کر رہے ہیں اس سے سبق بھی بہت سارا سیکھا گیا ہے. نہیں اس سے آگے نہیں نکلے نا، پھر اس کے بعد ہم نے آئین کو ری رائٹ کیا. آج اس فیصلے کو ری وزٹ کیا گیا ہے. ہم نے 63A اگر اس فیصلے کو ری وزٹ نہیں کیا جاتا تو ہم سوچتے کہ بھائی آج بھی اس طرح کے فیصلوں کی گنجائش ہے. سپریم کورٹ نے چلیں آگے بڑھتے ہیں، ظاہر ابھی مزید بھی ٹاپک ہیں جس پہ بات کرتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں نا حسن کہ یہی سپریم کورٹ ہے جس نے ری وزٹ کیا اور پھر اس فیصلے کے بالکل مختلف فیصلہ دیا، جس کی آج آپ مثال دے رہے ہیں. 40 سالوں کے بعد دیر آئے درست آئے. نہیں ایک پرائم منسٹر کو پھانسی چڑھا دیا گیا، یہ الگ بات ہے کہ آپ نہیں مان رہے، لیکن بہرحال آگے بڑھتے ہیں. چودھری صاحب ذرا مجھے یہ بتائیں، زرداری صاحب کا جو بیان ہے، عموماً جو صدر مملکت کا عہدہ ہے بڑا سیریمونیل ہوتا ہے، مگر ان کا یہ سٹیٹمنٹ آنا، ابھی اس حکومت نے پہلا بجٹ دیا ہے، پورا سال بھی نہیں ہوا ہے، اس میں یہ کہہ دینا کہ آئی ایم ایف، ظاہر ہے سب کو معلوم ہے آئی ایم ایف کے پاس جانا ناگزیر تھا، پھر وہ کہہ رہے ہیں عوام کو ہم تنہا نہیں چھوڑیں گے، اور حکومت سے یہ حکومت چل نہیں رہی ہے. پھر شہباز شریف صاحب کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں. پہلے تو خیر زرداری صاحب کے اس بیان پہ کہیے گا، ان کو کیا ایسا نظر آ رہا ہے کہ حکومت نہیں چل رہی لیکن حکومت کے فیصلوں کے وہ حمایتی بھی ہیں؟ نہیں تو صدر مملکت آصف علی زرداری جو ایک سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ بہت تجربہ کار اور منجے ہوئے سیاستدان ہے، اگر ان کا بیان جو ہے فیس ویلیو پر آپ نہیں لے رہی ہیں تو آپ یا تو آپ نے آنکھوں پر پٹی باندھی ہوئی یا صدر صاحب کو حقائق نہیں بتائے جاتے. یہ بڑا سگنیفیکنٹ بیان ہے اور یہ وارننگ ہے اس مسلم لیگ این کے سارے جو لوگ ہیں اقتدار میں کہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں از ناٹ ایکسیپٹیبل. تو آپ یا تو اپنا طریقہ کار بدلیں، عوامی اور سیاسی رویہ اپنائیں، تو یا پھر آپ جو ہیں راستہ چھوڑنا پڑے گا. اگر پیپلز پارٹی آج اعلان کر دے کہ وی ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود دس گورنمنٹ تو اٹ ول بی اینڈ آف اٹ. تو یہ پی ایم ایل این، معاف کرنا یہ سبجیکٹ جو ہے ہمارے دوسرے دوستوں کا ہے، یہ میرا خیال ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کی قیادت کی توقعات پر بھی پوری نہیں اتری. عوام پر کیا اترنی، عوام تو ان کے بارے میں جوڑیاں پھیلا کے بد دعائیں دے رہے ہیں. تو حیدر نقوی سے پوچھ لیتے ہیں، جب چودھری صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں، حیدر نقوی صاحب یہ سیاسی بیان سمجھیں، جیسے کہ ہم نے دیکھا جب بجٹ پیش کیا جا رہا تھا تو پیپلز پارٹی ناراض ہو گئی تھی، آ نہیں رہی تھی، پھر انہیں منایا گیا، پھر مان بھی گئی. اس بیان کو ہم اسی طریقے سے سمجھیں یا اس میں کچھ وزن ہے اور واقعی میں زرداری صاحب پریشان ہیں ساری صورتحال میں؟ دیکھیں پہلے تو چوئی صاحب جب اتنی محبت سے بولتے ہیں تو بہت اچھے لگتے ہیں، اور دوسری بات آپ نے جو بیان کے متعلق بات کی، آپ یہ دیکھیں زرداری صاحب نے یہ بیان دیا کہاں پر ہے. یہ بیان انہوں نے لاہور میں بیٹھ کر دیا. ابھی پچھلے دنوں خبریں آ رہی تھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، یہ دونوں جماعتیں پنجاب میں ظاہر ہے حکومت میں ہیں، لیکن کیونکہ مسلم لیگ نون کو سادہ اکثریت وہاں پر حاصل ہے اور اس کو حکومت بنانے کے لیے دوسری اتحادی جماعتوں کی ضرورت نہیں ہے، تو مسلم لیگ نون شاید پیپلز پارٹی کو اس طرح ایڈجسٹ نہیں کر پا رہی پنجاب میں جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب میں ایڈجسٹ ہونا چاہتی ہے. تو ہو سکتا ہے مرکز کی طرف اشارہ کیا ہو زرداری صاحب نے، لیکن وہ جو کچھ بھی سلسلہ ہے وہ پنجاب میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی حکومت کے درمیان ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ مرکز میں حکومت کو فی الحال کسی بھی طرح کا کوئی خطرہ ہے، کیونکہ حکومت جو اقدامات کر رہی ہے وہ انڈورس کہیں اور سے ہو رہے ہیں، ان پہ سرٹیفیکیشن کہیں اور سے ہو رہی ہے. تو جب وہ انڈورس کہیں اور سے ہو رہے ہیں، سرٹیفیکیشن کہیں اور سے ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ ساری جماعتیں اس پہ متفق ہیں جو اس انڈورسمنٹ کے بینر تلے اس حکومت کا حصہ بنی ہیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں ایک بہت عقل اس کو تسلیم کرتی ہے اس بات کو جو زرداری صاحب نے، جو میں نے پنجاب کے سیناریو میں بات کی، بیان دیا. جی تو وفاق کی حد تک پھر یہ
सियासी बयान है ना, फिर हम इसे सियासी बयान समझे, ये आपकी बात का मतलब है? देखिए, सियासतदान के तो सारे बयान ही सियासी होते हैं। सियासतदान तो सियासी बयान देता है, मजहबी बयान तो नहीं देता। लेकिन ये है कि हाँ, जरदारी साहब शायद पंजाब में कुछ एडजस्ट कराना चाह रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, और इसलिए उन्होंने लाहौर में बैठ के ये बात की, और लाहौर में ही पंजाब के ही लोगों के साथ इजलास में ये बात की। जी अच्छा हसन, आप क्या कहेंगे कि ये सियासी बयान समझे और पंजाब की सियासत है असल में जिस पर नजरें, खुद बयान भी है उनका कि लाहौर हो या इस्लामाबाद हो, मैं काम करवाना जानता हूँ सबको, और मैं ज़ाहिर है उन्होंने कहा एक तरीके से वो सबको देख रहे हैं। तो आप इस बयान को कैसे ले रहे हैं जरदारी साहब के? देखिए, जो प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी हैं वो बड़े मंजे हुए सियासतदान हैं। ये बयान उनका सियासी बयान है, क्योंकि अगर बात की जाए, अगर वो चाहें और पीपल्स पार्टी अपनी सपोर्ट अगर विड्रॉ कर दे तो शहबाज हुकूमत के पास तो अपने नंबर्स पूरे हैं ही नहीं, तो ये हुकूमत तो कायम रह ही नहीं सकती। इसमें यानी उनको ये कहने की ज़रूरत भी नहीं है कि मुझे हुकूमत गिरानी आती है, क्योंकि ये हुकूमत तो बनाई उन्होंने है। अगर वो हुकूमत के बनाने वाले खुद हैं, अगर वो अपनी सपोर्ट विड्रॉ कर देंगे तो 1 घंटा इस हुकूमत ने नहीं रहना। रहा सवाल के पंजाब के हवाले से, तो यकीनी तौर के ऊपर उनकी ख्वाहिश, उनकी पार्टी के लोगों की ख्वाहिश ज़रूर है कि पंजाब की जो पीपल्स पार्टी है उनके कुछ मसाइल भी हैं, उनको इंतज़ामिया के साथ भी कोई इश्यूज़ हैं, और उनके साथ साथ जो है वो वजारतों में भी वो आना चाह रहे हैं, हिस्सा लेना चाह रहे हैं। लेकिन ये बिल्कुल ठीक बात की हैदर नकवी साहब ने कि इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज़ अब पंजाब के अंदर उनको फैसिलिटेट करने के मूड में नहीं है। उनकी इंतज़ामिया के हद तक तो उनके काम होंगे, लेकिन वजारतों में उनको शामिल नहीं किया जा रहा। तो शायद यही एक जो है वो अपने लोगों को तसल्ली देने के लिए उन्होंने ये बयान दिया है। इस बयान को ज़्यादा संजीदगी से देखने की ज़रूरत नहीं है। बहरहाल उन्होंने अपने लोगों को का मोराल भी हाई करना था, और वो अच्छे तरीके से और बेहतरीन अंदाज में प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने उनका मोराल हाई किया अपने वर्कर्स का। अच्छा चौधरी साहब, वैसे यहाँ पे तो सब कह रहे हैं, इस बात पे ऑन बोर्ड नजर आ रहे हैं कि भाई मुत्तफिक हैं कि ये सियासी बयान है। ये बताइएगा, आप इतने सीजन जर्नलिस्ट हैं, इतना एक्सपीरियंस है आपके ख्याल में ऐसा वो कौन सा बयान हो सकता है पीपल्स पार्टी की तरफ से जिससे आपको लगे कि भाई वाकई में दर्द अवाम का महसूस कर रही है ये जमात, और कारकर्दगी के हवाले से भी इनके जो बयानात आ रहे हैं अब ये बड़े परेशान कुन हैं? नहीं, उनका देखें, मेरी राय है कि जो मर्ज़ी आप फरमा रहे हैं वो अपनी जगह। 3 चीज़ें इस बयान से नज़र आ रही हैं। एक तो उनके अंदर अदम इत्मीनान है, या कह लें कि जो पार्टी उनकी अदम इत्मीनान का शिकार है उसी को उन्होंने अपने लफ्ज़ों में बयान किया है, क्योंकि जो लीडर होता है वो अपने फॉलोअर्स की वजह से होता है। अपनी पार्टी अगर उनके साथ नहीं है तो फिर वो किस किस्म के। और दूसरा, तो सियासतदान ने कुछ तोपें तो नहीं चलाने या जहाज़ तो नहीं जाके गर्क करने समुंदर में, उसने बयानात ही देने हैं। तो अगर मैं ये कहूँ कि आसिफ अली जरदारी साहब ने अब और बजट के दौरान जो पीपल्स पार्टी ने मौक़िफ़ अपनाया, अगरचे उस पर फिर अमल नहीं किया, अगर इन 3-4 चीज़ों को मिला के पढ़ें तो 3 बातें सामने आती हैं। पीपल्स पार्टी इज़ कीपिंग इट्स ऑप्शंस ओपन, नंबर 1। नंबर 2, वो कहते वी आर नॉट अवर्स टू द प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय द जनरल पब्लिक। नंबर 3, वो कहते हैं कि हमें आप अगर सेटिस्फाई नहीं करेंगे तो फिर वक्त हम किसी की मजबूरी नहीं है कि उनके साथ खड़े रहें। वी विल डिसाइड आवर ओन कोर्स। सदफ, मैं बात करना चाहूँगा अगर आप इजाज़त दें तो। बिल्कुल बिल्कुल, आप इस पे कीजिएगा बात, लेकिन हसन यहाँ पे मैं ब्रेक ले लूँ? जी प्लीज। ब्रेक ले लूँ, ब्रेक वापस आते हैं फिर आपसे इस पे कंटिन्यू कर लेंगे, ठीक है? ब्रेक के बाद आते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। और हसन, आप ज़ाहिर कंटिन्यू कीजिएगा, आप इस पर कमेंट करना चाह रहे थे, खासतौर पे चौधरी साहब ने जो बयान जो स्टेटमेंट दिया, सारा तज्जिया दिया जरदारी साहब के बयान के हवाले से। लेकिन साथ में मैं ये भी ऐड कर दूं, आज के अखबारात में हम नज़र दौड़ाएं अगर मुख्तलिफ अखबारात में, तो वज़ीर आज़म काफ़ी बरहम नज़र आ रहे हैं, इतने एक्सपीरियंस, उनकी काबीना भी एक्सपीरियंस है। ज़ाहिर है ये आप देख लें इस वक्त अखबारी तराशा, तो जब इतनी अच्छी काबीना है, वज़ीर आज़म का भी अपना पूरा एक तजर्बा है, पीपल्स पार्टी भी उनकी मोतरफ रही है। बिलावल साहब के बयानात हमें याद हैं कि वो क्या कहा करते थे शहबाज शरीफ के लिए, तो ये कारकर्दगी ठीक नहीं है इसका मतलब, और जरदारी साहब भी फिर इशारा कर रहे हैं
کیوں مطمئن نہیں ہے وزیر اعظم اپنی کابینہ سے اور وزراء سے؟ نہیں، وزیر اعظم صاحب تو ہمیشہ سے ان کی پریکٹس ہے کہ ایک تو وہ ارلی مارننگ جو ہے وہ اٹھتے ہیں، جو سنڈے والے دن بھی چھٹی اوائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ توقعات رکھتے ہیں کہ وہ یعنی فاسٹ ٹریک کیا جائے ہر کام کو. اگر میٹرو بنانی ہو تو اس کو بھی فاسٹ ٹریک کر دیتے ہیں. اگر انہوں نے اورنج لائن جو ٹرین بنانی تھی بطور سی ایم تو اس کو بھی اتنا فاسٹ ٹریک کام کیا. پھر وہ ثاقب نثار صاحب نے اسٹے آرڈر دے دیا اور اس پر کام رکوا دیا. جو کچھ بھی کیا ہماری ہسٹری کا حصہ ہے. میں تو چودھری صاحب کی بات پر وہ بات کرنا چاہوں گا کہ پیپلز پارٹی نے اپنی آپشن کھلی رکھی ہیں، تو یہ بات سے میں بالکل اتفاق کرتا ہوں، اور یہ پیپلز پارٹی نے بہت اچھا کیا ہے کہ وہ اپنی آپشنز کھلی رکھتی ہے، نہ کہ تحریک انصاف جس نے تمام کی تمام آپشنز جو ہیں وہ ختم کر کے کھلی گلی سے سیدھا بند گلی میں جا کر آگے دیوار دیکھی اور دیوار میں جا کر ٹکر مار دیں. یہ ہے پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کہ آپ کی حکومتیں ہوتی ہیں، آپ اپنی حکومتوں کو جو ہے وہ ختم کرتے ہیں اور اب سمجھتے ہیں کہ الیکشن ہو جائیں گے اور ہم الیکشن جو ہے صوبائی اسمبلی سے جیت کر تو بعد میں ہم قومی اسمبلی کے الیکشن جو ہے وہ ہائی جیک کر لیں گے. تو وہ پھر جنہوں نے آپ کو جو ہے وہ آپ کو روکنا تھا تو انہوں نے پھر روک کے دکھایا نا. پھر آپ نے جو ہے وہ صوبائی اسمبلی کے الیکشنز نہیں کروا سکے اور بالکل 90 دن کے حوالے سے شور مچاتے رہے لیکن الیکشنز نہیں ہوئے. تو کچھ گراؤنڈ ریالٹیز ہوتی ہیں جو دیکھنی چاہیے، اور آج کی گراؤنڈ ریالٹی بٹوین پیپلز پارٹی اینڈ مسلم لیگ نواز ان کا کامن فرینڈ ہے. یہ کامن فرینڈ جس کا ذکر میں اگر آپ کو یاد ہو کہ الیکشن ٹرانسمیشن میں بھی میں نے کیا تھا، اور جب نواز شریف صاحب نے اعلان بھی کیا تھا اپنی وکٹری سپیچ میں کہ شہباز شریف جائیں اور جا کر جو ہے وہ ملاقات کریں آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ، تو وہ کامن فرینڈ ہی تھا جنہوں نے ان کو بلایا، جن کی طرف اشارہ حیدر نقوی صاحب نے بھی کیا ہے. وہ کامن فرینڈ اتنا جو ہے وہ جو ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈ ہے وہ اس کو افینڈ یہ نہیں کرتے. جب اس کو افینڈ نہیں کرنا تو مسلم لیگ نواز کی حکومت کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہونی ضروری ہے، مقبول ہونا کافی ہے. حسن آپ یہ کہہ رہے ہیں نا؟ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا. میں کہہ رہا ہوں کہ جو پولیٹیکل ٹیکٹکس استعمال کرنے کی کوشش کی، جو اپنے کوچ سے اس وقت وہ کوچنگ لیتے تھے عمران خان صاحب، ان کے کہنے کے اوپر ان کے اشاروں کے اوپر چلتے تھے، وہ کوچنگ بھی ان کے کام نہ آئی. پھر اس کا الٹیمیٹلی ان کو نقصان ہی ہوا. اس کا جو ان کے مخالف تھے پھر ان کے مخالفین ان کے اوپر حاوی پڑے نا. جو آبجیکٹو وہ اچیو کرنا چاہتے تھے وہ تو اچیو نہیں کر سکے. پھر الیکشن بھی جو ہوتا ہے اگر 8 فروری کو نون لیگ ہم کیا ایک ہی مقبولیت دیکھیں ہم. آپ کہہ رہے ہیں اگر انہوں نے اپنے آپشنز اوپن رکھے ہیں تو بہت اچھا کیا ہے، لیکن ان کے آپشنز بڑے ڈیفرنٹ ہیں، یا ہم قبولیت دیکھیں؟ جی وہ انہوں نے آپشنز رکھے ہیں. وہ دونوں جماعتوں کو ایک دوسری جماعت جو ہے دوسری جماعت قابل قبول ہے. مسلم لیگ نواز کو آصف علی زرداری بطور صدر قبول ہیں، اسی طریقے سے پیپلز پارٹی کو شہباز شریف بطور وزیر اعظم قبول ہیں، اسی طریقے سے مسلم لیگ نواز کو سرفراز بھگٹی بطور چیف منسٹر جو بلوچستان ہے وہ قبول ہیں، حالانکہ وہاں پر میجورٹی مسلم لیگ نواز کی ہے. اب یہ دیکھیں نا کہ یہ بھی وہ چیزیں ایسی ہیں کہ کچھ لوگ کچھ دو ہوتا ہے نا سیاست میں تو آپ بیسیکلی بند گلی سے راستہ نکالتے ہیں. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کی طرح کھلی گلی سے بند گلی میں جا کر آگے دیوار کو دیکھ کر ٹکر نہیں مارتے. ہم تو اس پہ بات کر رہے ہیں نا حسن کہ یہ بیان اب کیوں آ رہے ہیں کہ ہم حکومت بنا سکتے ہیں تو گرا بھی سکتے ہیں. اپنے ورکرز کو تشفی دینے کے لیے، اپنے ورکرز کو تسلی دینے کے لیے، اس سے زیادہ یہ نہیں ہے. یہی بات کی کہ سیاسی بیان ہے، کامن فرینڈ کو کوئی بھی افینڈ نہیں کرے گا. چلیں چودھری صاحب ذرا یہ بتائیں، نواز شریف صاحب مسلسل ان کی ایک عدم شرکت ہم دیکھ رہے ہیں جو بھی اہم اجلاس ہو رہے ہیں. نقوی صاحب سے ہم رابطہ کر رہے ہیں، ان سے ضرور رائے لیں گے، لیکن چودھری صاحب آپ بتائیے گا میاں صاحب کہاں ہیں؟ آپ کے پاس خبریں ہوں گی بھائی کی کارکردگی پر، وہ مطمئن ہیں یا غیر مطمئن ہیں؟ ان کی خاموشی کیا اس کو کیسے انٹرپریٹیٹ کریں وہ ان کی خاموشی کو؟ نہیں، ابھی وہ کہتے ہیں میں ملک مختلف حصوں کا دورے کروں گا تو اس کے بعد ان کی کارکردگی یا دیکھیں گے وہ کیا، یعنی پنجاب گورنمنٹ کی حمایت کرتے ہیں، شہباز شریف کے بارے میں کیا کہتے ہیں اور عوام کے مسائل پر کیا رائے دیتے ہیں. اس وقت وہ اپنی کوئی تیاری کر رہے ہیں، یعنی ملک گیر دورے کا جو ان کے حوالے سے آئی ہے خبر، لیکن وہ کوئی جو عام اطلاعات ہیں وہ صورتحال سے کافی پریشان ہیں اور کوئی اسٹریٹجی ایسی بنانا چاہتے ہیں سیاسی طور پر کہ وہ بڑے پیمانے پر عوام میں دوبارہ جا سکیں. وہ باقی دوست تو اس کو یعنی وہ خواہ مخواہ ایک بیان سمجھتے ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ وہ باقاعدہ طور پر پریشان ہے. اور کوئی بھی ایسا بندہ جو اپنی سوچ سمجھ رکھتا ہے
وہ ملکی حالات پر خوش نہیں ہے. یہ صرف وہ کامن فرنٹ اور فلانے وہ کامن فرنٹ چھوڑو بھائی, ہم نے گراؤنڈ ریالٹیز دیکھنی ہے اور عوام جو ہے نا وہ کدھر ہے. اگر وہ آپ یعنی یہ حالت ہے کہ سندھ کے اندر بھی کل ایک حیدر نقوی صاحب ایک وہاں بھی. ہاں حیدر نقوی صاحب, آپ سے میرا سوال یہ ہے, یہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے ہم تو یہ سنتے آئے کہ بھائی جب الیکشن ہوتے ہیں اس سے پہلے سیاستدان ایکٹیو ہوتے ہیں, اس سے پہلے وہ عوام میں جاتے ہیں. اب تو حکومت بن گئی ہے, بجٹ بھی آ گیا ہے, مشکل فیصلے بھی ہو گئے ہیں, جیسے تیسے عوام ان مشکل فیصلوں کو سہ بھی رہے ہیں, اس کا بوجھ بھی برداشت کر رہے ہیں. تو اب یہ عوام میں جانے کا کیوں جانا چاہیں گے عوام میں, اگر تو ان کا ارادہ ہے جیسے خبریں آ رہی ہیں؟ اچھا, یہ پہلے بھی بات ہوئی تھی صدف, ایسا کوئی نواز شریف صاحب کی طرف سے کوئی یا ان کے ترجمان کی طرف سے ایسا کوئی بیان نہیں آیا کہ وہ دوبارہ سے ایکٹیو ہونے جا رہے ہیں, کیونکہ وہ تو ایکٹیو تھے, وہ تو کام کر ہی رہے ہیں. ہاں وہ الگ بات ہے کہ وہ شاید خبروں کی زینت نہیں بنا, لیکن آپ نے ایک بات کی قبولیت اور مقبولیت کی, تھوڑا سا اس کا ڈائسیکشن کرتے ہیں آج اس ٹرمنالوجی کا, قبولیت اور مقبولیت کا. دیکھیں, ریاست سب سے زیادہ اہم ہوتی ہے کہیں پر بھی. دنیا کی سب سے اوتھینٹک جمہوریت جس کا ورڈ آخری مانا جاتا ہے وہ امریکہ ہے, اور اگر امریکہ کی کانگریس کسی بھی بات کو کہہ دے تو لوگ کہتے ہیں کہ جی بس یہ آخری بات ہے. ابھی حال ہی میں ہم نے دیکھا امریکہ کی کانگریس نے قرارداد پاس کی جو پاکستان انتخابات کے متعلق تھی, لیکن اس کے کچھ دن بعد پھر ہم نے ایک چیز چل حیدر نقوی صاحب سے ہم اس پر مزید بات کریں گے جیسے ہی ہمارا ان سے رابطہ ہو جاتا ہے. تو حسن, ویسے نواز شریف صاحب کے حوالے سے یہ خبریں تو کنفرم نہیں ہو رہی ہیں. حیدر نقوی کہہ رہے ہیں کہ کسی نے ابھی اس بات کو کنفرم نہیں کیا ہے, لیکن وہ ایکٹیو ہوں گے تو کیا ہمیں وہ زیادہ میڈیا پہ ایکٹیو بھی نظر آئیں گے, عوام میں بھی جائیں گے, اجلاسی صدارت کرتے بھی نظر آئیں گے؟ دیکھیں, نواز شریف صاحب سے متعلق جو ہے وہ اور ہر ایک کوشش چیز اور کے بتا بعد دیں, ایک چیز اور حسن, جی کہ کیا نواز شریف صاحب جو مقبولیت کے حوالے سے معاملات ہیں, کیا وہ اس پہ پریشان ہیں اپنی مقبولیت کے حوالے سے, یا قبولیت پہ وہ مطمئن ہیں اس لیے آرام سے سکون سے بیٹھے؟ دیکھیں, نواز شریف صاحب سے متعلق بڑی جو ہے نا مختلف خبریں, لوگ اپنے پاس سے من گھڑت خبریں جو ہے وہ چلاتے رہتے ہیں. کبھی ان کو الیکشنز کے فوراً بعد بھیجا جا رہا تھا برطانیہ کہ میاں صاحب اب برطانیہ جائیں گے پھر واپس نہیں آئیں گے. پھر رمضان میں ان کو عمرے پر بھیجا جا رہا تھا. پھر ان کو کبھی جو ہے وہ بتایا جاتا ہے کہ جی نواز شریف صاحب اب جو ہے نالا ہو چکے ہیں اور بالکل انہوں نے گوشہ نشینی اختیار کر لی ہے. پھر وہ دیکھتے ہیں جی آپ نے, کبھی وہ کسی کو ووٹ دینے آ جاتے ہیں, کبھی وہ کسی جگہ پر منظر عام پر آتے ہیں. تو نواز شریف صاحب اپنے مزاج کے مطابق اور اپنے سٹائل کے مطابق اور اپنی مرضی کے مطابق سیاست کرتے ہیں. نواز شریف لوگوں کے کہنے پر, اخبارات کی خبروں پر یا صحافیوں کے تجزیوں کے اوپر انہوں نے کبھی بھی سیاست نہیں کی. ہی از اے 3 ٹائم فارمر پرائم منسٹر اینڈ 2 ٹائم فارمر جو ہے وہ چیف منسٹر, اور ایک مرتبہ وہ وزیر خزانہ بھی رہ چکے ہیں صوبے کے. تو نواز شریف صاحب نے تو پوری زندگی اپنی سیاست کی ان راہداریوں میں گزاری ہے, اور اقتدار بھی انہوں نے بہت مرتبہ دیکھا ہے اور سب سے زیادہ دیکھا ہے, اور میجورٹی بھی بڑی دیکھی ہے. انہوں نے اونچ نیچ بھی دیکھی ہے زندگی کی, کہ وہ کبھی پرائم منسٹر ہاؤس میں ہوتے ہیں اور کبھی وہاں سے وہ جیل میں چلے گئے, اٹک قلعے میں چلے گئے. تو نواز شریف صاحب نے جلا وطنی بھی دیکھی ہوئی ہے. تو نواز شریف صاحب کو سیاست آتی ہے, لیکن ہمارے کچھ دوست ان کو سیاست سکھانا چاہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب سیاست اس طریقے سے کریں, تو وہ کرتے اپنی مرضی ہیں. نواز شریف صاحب پنجاب کے اوپر مکمل کیا ہوا ہے انہوں نے, اور ابھی یہ جو 50 ارب روپے کی سبسڈی دی ہے بجلی کے صارفین کو, یہ نواز شریف صاحب نے دلوائی ہے شہباز شریف صاحب کو حکم دے کر. اسی طریقے سے پنجاب کے اندر بھی وہ اپنے احکامات دیتے ہیں مریم نواز صاحبہ کو, اور ان کو کہتے ہیں کہ جی فلاں کام آپ نے کرنا ہے, پھر وہ چیز وہ کرتے ہیں. وہ کسی بھی جو ہے وہ منسٹر کو, کسی بھی سی ایم کو, یعنی اپنی سی ایم کو یا اپنے پرائم منسٹر کو جب چاہیں جس وقت چاہیں رائمنڈ طلب کر کے اس سے ایکسپلینیشن کال کر سکتے ہیں. یہ ہے نواز شریف صاحب. اچھا لیں, یہ حسن نے ہمیں بڑے بھرپور طریقے سے بتا دیا نواز شریف کی سیاست کیا ہے. حیدر نقوی صاحب, ویسے ہی کچھ معاملہ ہے, آپ ویسے جب بات کر رہے تھے امریکن کانگریس کا حوالہ دے رہے تھے تو آپ سے رابطہ منقطع ہو گیا تھا, تو کنٹینیو کیجیے گا حیدر نقوی. اچھا دیکھیں, میں وہ آپ نے جو قبولیت اور مقبولیت کی بات کی تھی, میں اس پہ بات کرنا چاہ رہا تھا. جب ریاست کی بات آتی ہے تو مقبولیت بہت پیچھے چلی جاتی ہے,
किसी भी मुल्क में, अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत, अथेंटिक जमहूरियत है, वहाँ की कांग्रेस ने करारदाद पास की जिसमें कहा गया पाकिस्तान के इंतखाबात के मुतालिक, लेकिन उसके बाद अमरीकी हुकूमत के तर्जुमान ने न सिर्फ पाकिस्तानी हुकूमत की हिमायत की बल्कि कहा कि 9 मई के किसी भी वाक़ये की हम कभी भी हिमायत नहीं करेंगे। तो वो कांग्रेस फिर एक तरफ रह गई, फिर हुकूमत का तर्जुमान, हुकूमत की पॉलिसी, हुकूमत की सर्टेनिटी, रियासत की सिक्योरिटी, वो सब आगे आ गए। तो मकबूलियत और कबूलियत का तो एक जो डाइसेक्शन है वो ये है। दूसरे नवाज शरीफ साहब के मुतालिक जो हसन भाई बात कर रहे थे वो बिल्कुल ठीक है। देखिए, नवाज शरीफ साहब एक्टिव हैं, खबरों में नहीं नजर आ रहे, वो सुप्रीम कोर्ट का एक केस नहीं बने हुए कि जो हर वक्त रडार पे रहे, कैमरों के सामने रहे, जिस पे 24 घंटे बात हो रही हो, अखबार भी लिख रहे हो, टीवी चैनल भी बोल रहे हो, सोशल मीडिया पे भी शोर मच रहा हो। तो वो बस इस तरह की एक फिगर नहीं है, लेकिन वो एक्टिव हैं। और उनके एक्टिव होने की जो सबसे जीती जागती मिसाल है वो मरियम नवाज शरीफ हैं, जिस तरह वो पंजाब में काम कर रही हैं। जी, एक आध स्टेटमेंट कोई आवाम के हवाले से दे देते, जैसे जरदारी साहब ने दिया है कि हम तनहा नहीं छोड़ेंगे, तो शायद लोग सोचते हैं भाई हमारे दुखों का मदावा कोई तो कर सकता है। 50 अरब की सब्सिडी दिलवाई है, आवाम को दिलवाई है ना। अच्छा, 200 यूनिट वाले सार्फिन ज़ाहिर है पूरे पाकिस्तान के हवाले से, पूरे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करें ना, तो ये सारी सूरत हाल। चले ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जरा इस पर मजीद बात करते हैं। बिजली पे, हाँ, ये मैं ज़रूर बात करना चाहूँगी क्योंकि बहुत सारे टैक्सेस के बाद बिजली पे रिलीफ मिलने जा रहा है और बड़ा दावा है। तो ये दावा किस हद तक आवाम को रिलीफ देगा, तो इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक वंस अगेन। और ज़रा रिलीफ की बात करते हैं। बड़ा इश्तिहार अखबारात में है और वज़ीर आज़म की तरफ से 50 अरब रुपए का तारीखी रिलीफ पैकेज दिया जा रहा है। 200 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले तमाम घरेलू सार्फिन को जुलाई से सितंबर तक, यानी कि 3 महीने के लिए। तो ज़ाहिर है ये एक बड़ा रिलीफ भी है और वज़ीर आज़म खुद कहते हैं कि 94% घरेलू सार्फिन इससे फैज़याब होंगे। अब साथ ही अब एक और ख़बर हमारे सामने है जो ये बताती है कि बिजली के नर्ख मज़ीद बढ़ाने की मंजूरी दे दी गई है। कमर्शियल सार्फिन जो हैं उनका पर यूनिट 77 रुपये पड़ेगा। तो अब आप समझ लें कि 8 रुपये इसमें बढ़ा दिए गए। अब एक आम दुकानदार जब उस पर ये बोझ पड़ेगा, ज़ाहिर है उसकी फैमिली सफ़र करेगी, वो दुकानदार किस पे ये बोझ ट्रांसफ़र करेगा? वो आवाम पर, जो उसका सारिफ है उस पर। अल्टीमेटली जो सारा बोझ होता है वो एक आम आदमी पर आ जाता है, क्योंकि सारे जो पैसे बढ़ाए जाते हैं वो आवाम से वसूल गए। तो ये हसन, ये नवाज शरीफ साहब की कमांड पे फिर ये रिलीफ मिला है, ये समझें। और फिर ये जो पैसे बढ़े बिजली के निर्ख 77 वाले, ये कैसे बढ़ गए? तो IMF ने शुरू से कह रही है कि जो कमर्शियल सार्फिन हैं उनके ऊपर आप बिजली के जो फी यूनिट इतना करें, वो तो वहाँ पर प्राइसेस तो IMF की डिक्टेशन के ऊपर बढ़ाई जा रही हैं, क्योंकि आपने रिकवरीज करनी है, आपके जो सर्कुलर डेट है वो कहाँ तक पहुँच चुका है। लेकिन देखें, ये तो बात कम अज़ कम क्रेडिट माने गवर्नमेंट का कि 50 अरब रुपए की सब्सिडी दी है। उन्होंने माजी की तरह जो हमारे प्राइम मिनिस्टर आते थे वो कहते थे जी कि हाँ जी महंगाई तो है लेकिन आपने घबराना नहीं है, सबसे पहले आपने घबराना नहीं है। मतलब वो ये बातें नहीं की उन्होंने अमली तौर पर 50 अरब की सब्सिडी दी, PSDP को कट किया, 50 अरब रुपये दिया। और आगे भी खुदा ना खास्ता अगर कोई फ्लड्स आते हैं, कोई ऐसी मुश्किलात होती हैं, तो देन अगेन ये PSDP को कट करेंगे और वहां से जो है पैसा उठाकर गरीब आवाम को देंगे। जी, 200 यूनिट में क्या कितनी बिजली यूज हो जाती है? क्या चलता होगा कि 2 पंखे, एक लाइट, किसके घर में इतनी कम बिजली यूज होती है? मुतवसत तबके के लोग जो हैं, जो कि रहते हैं, वो किफायतशारी के साथ रहते हैं, उनकी लाइफस्टाइल हमारी जैसा तो नहीं है ना सदफ। वो तो वाकई बिजली बड़ी कम है, लेकिन फिर भी 200 यूनिट तक भी अगर बिजली इस्तेमाल करने वालों को किसी हद तक वो अगर बचत दे रहे हैं तो मतलब इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। और ये काफ़ी, ये करोड़ों में नंबर है, ये लाखों में नहीं है जी। जो 200 यूनिट बिजली जो यूज़ करने वाले जो सार्फिन हैं उनका शुमार आप कर लें, लाखों में नहीं है, करोड़ों में है। लेकिन भाई चौधरी साहब, आप इस पे कैसे कमेंट करेंगे कि जो यूनिट बढ़ाने की मंजूरी दी गई है, 8 रुपए फी यूनिट बढ़ा दिया गया है कमर्शियल सार्फिन के लिए, तो आप समझते हैं जब इतने सारे लोगों को रिलीफ दे रहे हैं तो फिर ये मंजूरी दे के पैसे बढ़ाने की एक तरीके से हम ये देख रहे हैं कि वो रिलीफ जो है उसका फ़ायदा हो पाएगा, मिल पाएगा कि नहीं? एक्चुअली अगर किसी गरीब को कुछ भी रिलीफ मिलता है तो हम तो उसकी हमायत करेंगे, लेकिन ये जो आपने तय कर लिया कि 90 रुपये पर यूनिट बिजली का रेट होगा, जो
इन्होंने IMF से 77 रुपए। एग्री किया हुआ है। उसके बाद ये बिजली लगेगी ना लोगों को, बिजली का बिल तो नहीं आएगा। अभी भी मैंने देखा है कि 40% बढ़ गया है। यानी आम जब भी कोई बंदा बात कर रहा है ना, जिसका 100 आ रहा था 140 आ रहा है, यानी दिस इज़ ए जनरल इंफॉर्मेशन। तो ये बहुत खौफनाक है और अभी 2-3 महीने बड़े बुरे हैं। तो हर मामले में इस तरह का जो कीमतों का बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, महंगाई उसकी वजह से बढ़नी है और मज़ीद बढ़नी है, और बहुत सारे मसाइल पैदा हो रहे हैं। तो ये इस तरह के 50 अरब दे दिया तो 500 अरब दे दिया तो फलां दे दिया, आई डोंट थिंक सो इट विल हेल्प एनीवन। ये सिर्फ गपशप के लिए ठीक है। हैदर नकवी साहब, आप इस पे कमेंट करना चाहेंगे? ये वाक़तन रिलीफ है, 50 अरब रुपए का पैकेज जिसे हसन कह रहे हैं, इसे सराहना चाहिए। देखें एक तो बड़ी अच्छी बात यह है कि ये डेवलपमेंट फंड जो MNS का था, वहाँ से ये 50 अरब निकाले गए। मैं कहता हूँ उनसे 100% फंड वापस ले लिया जाए, वो किसी के काम नहीं आता है। बहुत अच्छी बात है, आवाम तक ये पैसा किसी न किसी शेप में पहुँच रहा है। लेकिन उस वक्त और ज़्यादा अच्छा लगता अगर वज़ीर आज़म साहब ये 50 अरब IPPs को बुलाते, जो कैपेसिटी पेमेंट में हम पेमेंट्स कर रहे हैं, बुलाते बिठालते, बोलते यार ये 50 अरब रुपए लो और हमारी जान छोड़ो, अब इस मुल्क से जाओ। अगर ये IPPs इस मुल्क से चली जाती हैं, कैपेसिटी पेमेंट जो बिल में इतना बड़ा लिखा हुआ आता है, जो एक बड़ा टैक्स जा रहा है, वो पेमेंट अगर ज़ीरो हो जाती है तो आपका ऑटोमेटिकली टैरिफ गिर जाता है, आपका रेट कम हो जाता है, और इससे फिर 3 महीने नहीं, फिर 300 साल तक आप पाकिस्तानी कौम को फायदा दे सकते हैं। एक बात। दूसरी बात, ये बिजली के रेट बढ़ क्यों रहे हैं इतने, जरा इस पे सोचने की जरूरत है कि एकदम से इसमें तेजी से ये एस्केलेशन क्यों आ रही है। देखिए, परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में पेट्रोल जब महंगा होना शुरू हुआ तो CNG को बहुत हाई स्टैंडर्ड पे इंट्रोड्यूस करवाया गया ताकि वो एक ऑल्टरनेट रिसोर्स बने, एक ऑल्टरनेट एनर्जी सोर्स बने। अब बिजली के जो बिल इस कदर बढ़ रहे हैं, या बिजली के जो खर्चे इस कदर बढ़ रहे हैं, या पेमेंट्स इस कदर बढ़ रही हैं, पाकिस्तान की इंडस्ट्री में सोलर को इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है एज ऑन द लार्जर स्केल, कि पूरा पाकिस्तान इस सोलर से फायदा उठा सके और इसको इस्तेमाल कर सके। इसलिए अब बहुत जरूरी है कि आप जब इस सोलर की टेक्नोलॉजी को हर घर तक पहुंचाना चाहते हैं तो आपको बहुत ऑर्गेनाइज्ड अंदाज में काम करना होगा। ऐसा ना हो कि इसमें भी, क्योंकि CNG इसलिए नाकाम हुई, इसमें माफियाज घुस गई थी, ऐसा ना हो कि इसमें भी माफियाज घुस जाएं, इसमें भी वो सारे लूटमार करने वाले घुस जाएं जो बरसों से हमारे ऊपर मुसल्लत हैं, और उनसे हमारी जान नहीं छूटती है। हर दफा बड़े बड़े ऑपरेशन होते हैं, उन माफिया से जान नहीं छूटती, तो उनसे जान छूटे। जी सोलर के पीछे कौन है जो और कीमतें कौन बढ़ाने वाले हैं इसके पीछे? नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि बढ़ाएंगे, मैंने कहा कि इस पे बहुत ऑर्गेनाइज अंदाज में काम होना चाहिए कि ये भी उस माफिया के हत्थे नहीं चढ़ जाए, कि वो माफिया उसको ग्रैब कर ले और फिर इसका भी वही असर हो जाए जो इस मुल्क में CNG का हुआ था। जी, मैं यानी कि एक बात ऐड करना चाह रहा हूँ सदफ। देखिए, पूरी दुनिया के अंदर जो गैस थी ना, वो इंडस्ट्री के लिए इस्तेमाल हुई, हमने गाड़ियों के अंदर जला दी। इसी तरीके से यानी आप जो गैस थी वो सिर्फ इंडस्ट्रियल यूज के लिए थी, और पाकिस्तान में जो है वो हमने गैस जो है वो डोमेस्टिक यूजर्स को देते हैं। आप देख लें कि बहुत से ममालिक ऐसी हैं जहां पर गैस सिर्फ और सिर्फ इंडस्ट्री को मिलती है और बिजली पर